तार का मजमा हुआ करता था। हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो के खिताबात में, और आपकी ये करामत है, आज अगर स्पीकर खराब हो तो हमारी तो आवाज़ शायद तीसरी साफ तक ना जाए, लेकिन हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो की ये करामात में से करामत है कि 10,000 के मजमे में बगैर स्पीकर के जो आवाज पहले बंदे को जाती थी वही आखिरी को जाती थी। ये हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु है। मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि अल्लाह के वली रब का भी दीदार करते हैं, रसूलुल्लाह का भी दीदार करते हैं। और हजरत मोहतरम हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आप मिंबर से नीचे उतरते हैं, हाथ बांधते हैं, निगाहें नीची करते हैं। लोगों ने देखा, थोड़ी देर आपने ऐसा किया, उसके बाद आप बैठ के दोबारा मिंबर पे। लोगों ने पूछा हुजूर वजह क्या थी? आप मुस्कुराए और फरमाया पता है वजह क्या थी? मेरे सामने एक बुजुर्ग बैठे हैं, हुजूर गौस पाक कहते हैं, जिनका नाम है हजरत शेख अली बिन हैती रहमतुल्लाह ताला अलैह। फरमाया ये बहुत बड़ा अल्लाह का वली बैठा है मेरे सामने। तो लोगों ने कहा हुजूर तो फिर हुआ क्या? आपने कहा कि ये जो शेख अली बिन हैती रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं, ये मेरे सामने बैठ के इनकी आंख लगी और ख्वाब में मुस्तफ़ा का दीदार कर रहे थे। लोगों ने जब ये बात सुनी तो लोग तो तड़प गए। उन्होंने कहा अच्छा हुजूर ये तो ख्वाब में दीदार कर रहे थे, आप मिंबर से नीचे उतरे। हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया मैं नीचे उतरा और अदब में खड़ा हुआ। और अगली बात सुने, फरमाया जिस नबी का दीदार शेख अली बिन हैती रहमतुल्लाह ताला अलैह ख्वाब की हालत में कर रहे थे, उसी आका का दीदार मैं जागते हुए कर रहा था। तो ये अल्लाह के वली हैं, इतने बड़े हैं, बंदे हैं। हुजूर गौस पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं वही आका जिनका दीदार ख्वाब की हालत में ये कर रहे थे, मैं जागते हुए अपने आका का दीदार कर रहा था। तो वली उसे कहते हैं जो शरीयत के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करे, जिसका उठना बैठना ओढ़ना बात करना गुफ्तगू करना आना जाना ये सब कुछ शरीयत के मुताबिक हो। अब तो ऐसी मुसीबत आ पड़ी है कि हर कोने च पीर नवा उठ गया, जिथे वेखो नवा पीर तख्ती अपनी लाजती हजरत फलां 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 पीर तरीकत राहबर शरीयत। उनको यह भी नहीं पता कि पीर तरीकत किसे कहते हैं, राहबर शरीयत किसे कहते हैं। इतना बड़ा ये लफ्ज है पीर तरीकत राहबर शरीयत। पता है आपको पीर तरीकत राहबर शरीयत, तरीकत के पीर शरीयत के राहबर। हजरत साहब को लोग पूछो वुजू का पता नहीं है कौन जी? बहुत बड़ी पहुंची हस्ती है। और कई ऐसे पीर हैं, कई ऐसे पीर हैं जो कुरान की नस्ख़ कत्ती का इनकार करते हैं। उनको पता ही नहीं होता, कुफरियात बकते हैं, लग़वियात बकते हैं, उनको पता नहीं होता। पीर हमेशा याद रखना, पीर उसे कहते हैं जो शरीयत मुस्तफ़ा का पाबंद हो, जिसे नमाज का भी पता हो, रोजे का भी पता हो। अब हर पीर साहब ने अपने दो चार अपने मुरीद बनाए, और कुछ पीर ऐसे हैं माशाल्लाह कहते हैं मुरीद करवा दें दावत खिला देंगे। ऐसे पीरों ने बेड़ा गर्क किया हुआ है अहले सुन्नत का। ऐसे पीरों से अल्लाह बचाए। और याद रखें अगर कोई बंदा हवा में उड़ता हो, पानी पे तैरता हो, शरीयत मुस्तफा का उसे पता नहीं, तो लानत है उसके किरदार पर कि जिसे वुजू का पता नहीं है। अरे पीर उसे कहते हैं जो कुरान भी पढ़ता हो, मोहम्मद की जात पे दरूद सलाम भी पढ़ता हो, और शरीयत मुस्तफा के ऐन मुताबिक जिंदगी बसर करता हो। कई पीर ऐसे हैं तो उनसे पूछा जाए ना हुजूर जरा वुजू का तरीका बता दे, नहीं पीर साहब बोलते नहीं है, ये तरीका नहीं बताते। क्यों? तरीका है तो बताए ना। पीर साहब वुजू के फराइज बता दे, नहीं पीर साहब नहीं बोलते, जरा मसरूफ हैं। नमाज की शराइत बता दे,
پیر صاحب نہیں بولتے، خیال کیا کریں، خیال کیا کریں، اگر کسی کے پاس جاتے ہیں تو چیک بھی کر لیا کریں۔ مجھے بتائیں، پیر ہے اور داڑھی نہیں رکھتا، سنت رسول ہے پیر لیکن چہرے پہ داڑھی نہیں ہے، چنگا پیر ہے پیر سنت کے مطابق لباس نہیں ہے پیر اسے بولنے کا پتہ نہیں ہے۔ مجھے بتائیں، اگر نبی پاک کی شریعت کے مطابق اور نبی پاک کی شریعت سے اسے پیار ہوتا، کیا داڑھی نہ سجا لیتا چہرے پہ؟ اسے کہتے ہیں پیری۔ اس بات کو ذہن نشین کر کے آج جانا، اگر کسی کا ہاتھ تھامنا ہے، دامن پکڑنا ہے، یا خواجہ صاحب کا نوکر ہو یا داتا صاحب کا نوکر ہو، آؤں سبحان اللہ تو ڈیلی لیا کو، ہم پتہ نہیں کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں، میں بات کرنے لگا ہوں اس پیر کی جو مادر ذات ولی ہیں، پیار سے کہہ لیں سبحان اللہ، جنہیں شہرت ملی حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے۔ آپ کا نام ہے تیفور بن عیسیٰ، لقب ہے سلطان اور عارفین۔ یا اللہ جڑا بولے انہوں سلطان العارفین دے کھاتے پا، اس طرح نہیں پیار نہ سبحان اللہ۔ میں اس پیر کی بات کرنے لگا ہوں، حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ المنورہ سے بستام کی طرف واپس آتے ہیں، آپ کو پتہ چلا کہ لوگوں میرا استقبال کرنے کے لیے لوگ بڑی کثیر تعداد میں جمع ہیں، جسے کہتے ہیں پیر، کہ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کہا یا اللہ کوئی ایسا اہتمام کرا دے کہ یہ لوگ میرا استقبال نہ کریں، اگر یہ استقبال کریں گے جتنی دیر میں ان کے پاس رہوں گا تیرے ذکر سے دور ہو جاؤں گا۔ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں یا اللہ کوئی ایسا اہتمام کرا دے، کوئی ایسا کرم کر دے۔ رمضان شریف کا مہینہ تھا، حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالی علیہ مدینہ المنورہ سے بستام کی طرف جب جاتے ہیں کہتے ہیں کروں تو کروں کیا، چونکہ آپ مسافر تھے، اور یہ مسئلہ سماعت کر لیں، مسافر کو چھوٹ ہے روزہ رکھے یا نہ رکھے، روزہ چھوڑ دے تو شریعت میں پابندی نہیں لگائی کہ لازمی تو نے روزہ رکھا ہے۔ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ کی فہم و فراست کے صدقے جائیں، آپ نے پتہ ہے کیا کیا؟ آپ نے کہا اگر میں جاتا ہوں لوگ میرا استقبال کریں گے، اور استقبال کریں گے تو میں ذکر اللہ سے تھوڑی دیر کے لیے دور ہو جاؤں گا۔ ظاہر ہے لوگوں کو ملنا، گفتگو کرنی، بات چیت کرنی، تو ذکر اللہ تو نہ ہوا۔ آپ نے پتہ ہے کیا کیا؟ آپ جب اپنے شہر کے قریب پہنچے، ایک دکان سے کھانے پینے کی چیزیں خریدی، نعرہ تکبیر،